Auzu billahi minesh-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, today's my topic is People's Initiatives, Class 8, Subject History, Chapter 11, Indian National Movement. ये आज मेरा टॉपिक है। जैसा कि पिछले टॉपिक में हमने पढ़ा खिलाफत एजिटेशन और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। नॉन कॉपरेशन के मूवमेंट के बारे में हमने पढ़ा कि किस तरह यहाँ के लोगों ने हिंदुस्तान विदेशी चीज़ों का बायकाट करना शुरू किया। उनके साथ हर सूरत में कोई भी कॉपरेशन करने से इनकार किया। हत्ता कि स्टूडेंट जो थे उन्होंने भी सरकारी स्कूलों में जाना छोड़ दिया। लॉयर जो थे उन्होंने इस अदालतों में जाने से इनकार ही किया। और भी बहुत सारे इनिशिएटिव दिए गए इस खिलाफत एजिटेशन और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के सहारे। इसी मूवमेंट के सहारे अब लोगों के दिलों में एक नया जज्बा और वलवला पैदा शुरू होने लगा था। इसी सिलसिले की कड़ी थी कि पीपल्स इनिशिएटिव के लोगों ने अब और भी बहुत सारे हथकंडे आजमाने की कोशिश की ताकि विदेशी रूल का खात्मा हो, ब्रिटिशर्स की गवर्नमेंट का खात्मा हो, एक एम्पायरलिस्ट कंट्री का इस मुल्क से खात्मा हो और ये मुल्क आज़ादी की और इस मुल्क में आज़ादी का सूरज तुलू हो जाए। और वो दिन आखिर आ ही गया। तो इसी सिलसिले में हम देखते हैं कि लोगों के इनिशिएटिव्स क्या रहे। उन्होंने इसके अलावा और किस किस लिहाज से अंग्रेज़ गवर्नमेंट के साथ, ब्रिटिशर्स के साथ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को आगे ले जाने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इन खेड़ा गुजरात, Patidar peasants organized non-violent campaigns against the high land revenue demand of the British. खेड़ा गुजरात में पतीदार जो पीजेंट्स थे उन्होंने भी इनके खिलाफ नॉन वायलेंट कैंपेन चलाई, जो कि उनसे बहुत ज़्यादा टैक्स लिया जाता था ब्रिटिशर्स की तरफ से, जो इनसे ज़्यादा टैक्स लिया करता था ज़मीन का। तो उनके खिलाफ उन्होंने एक नॉन वायलेंट कैंपेन चलानी उन्होंने भी शुरू की। ये इसी सिलसिले की एक कड़ी थी। In coastal Andhra Pradesh, in interior Tamil Nadu, liquor shops were picketed. In the in coastal area आंध्र प्रदेश के समुद्र के साहिल के किनारे और इंटीरियर तमिलनाडु में जो लिक्वर शॉप्स थे वो भी उठाई लिए गए। In the Guntur district of Andhra Pradesh, tribals and poor peasants staged a number of protest satyagrahas, sometimes sending their cattle into forest without paying grazing fee. जैसा कि हम जानते हैं कि अंग्रेज़ों के दौर में यहाँ के लोगों से मुख्तलिफ किस्म के मज़ालिम ढाए जाते थे, उनसे मुख्तलिफ किस्म की जातियाँ की जाती थी। जो लोग नोमैडिस्ट लोग जो थे, जो जिनके पास कैटल्स वगैरह हुआ करते थे, मवेशी हुआ करते थे और उनको चरवाने के लिए जंगल में लिया जाया करते थे, उनसे ग्रेजिंग टैक्स लिया जाता था। अब गुंटूर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश में ट्राइबल पीपल जो थे, पुअर पीजेंट जो थे, उन्होंने भी इसके खिलाफ एक सत्याग्रह चलाया और कभी कभार उन्होंने अपने मवेशी जंगल भेज दिए और दिया करते थे चरवाने के लिए, और उसके बदले में वो उनको ग्रेजिंग फी नहीं दिया करते थे अंग्रेज़ों को। इस तरह भी ये भी एक इसी नॉन कॉपरेशन की सिलसिले की एक कड़ी थी। They were protesting because the colonial state has restricted their use of forest resources in various ways. They believed that Gandhiji would get their taxes reduced and have the forest regulations abolished. In many forest village peasants proclaimed Swaraj and believed that Gandhiji was about to be established. Gandhi Raj was about to be established. They were protesting. लोग जो थे वो कॉलोनियल रूल के, विदेशी साम्राज्य
رول جو تھا، سامراجی کی طاقت کا جو اس ملک میں دورہ چل رہا تھا، ان کی جو گورنمنٹ چل رہی تھی، انہوں نے ان کے بہت سارے راستے جو تھے انہوں نے روک دیے تھے. ایز ریسٹرکٹڈ دیئر یوز آف فارسٹ ریسورسز، جو فارسٹس میں ریسورسز نکلا تھے ان پہ ان کو پابندی لگائی گئی تھی یہاں کے لوگوں کو بہت سارے طریقوں سے. اب وہ لوگ جو تھے، جب یہ ایک نان کوآپریشن موومنٹ شروع ہوئی تو علی بدرس نے یہ شروع کی تھی اور گاندھی جی نے بھرپور ساتھ دیا اور یہ سارے ملک میں پھیل گئی آہستہ آہستہ. تو اب گاندھی جی نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تو انہوں نے اب ان کو یقین آ گیا کہ گاندھی جی بلیو دیٹ گاندھی جی وڈ گیٹ دیئر ٹیکسز ریڈیوسڈ، کہ اب ہمارے ٹیکس جو ہیں گاندھی جی ان کو کم کرے گا. اینڈ ہیو فارسٹ ریگولیشنز ایبالشڈ، اور جو قوانین ہیں بے فارسٹ کے اب ختم ہو جائیں گے. ان مینی فارسٹ ولیج پیزنٹس پروکلیمڈ سوراج. بہت سارے علاقوں میں، بہت سارے گاؤں میں جہاں فارسٹ ہوا کرتے تھے، وہاں کے لوگ جو تھے وہ اپنی ہی حکومت کو کلیم کرتے تھے. بلیو دیٹ گاندھی راج واز ٹو بی اسٹیبلش، اور اس بات پہ یقین کرتے تھے کہ گاندھی کا رول اب اسٹیبلش ہونے جا رہا ہے اور نافذ ہونے جا رہا ہے. ان پنجاب اکالی ایجیٹیشن آف دا سکھس sought to remove corrupt Mahantas and supported by the British from their گردوارا. پنجاب میں اکالی ایجیٹیشن جب شروع ہوئی تو انہوں نے بھی ایک رجیم کرپٹ لوگ جو تھے رجیم جو تھی اس کو ختم کرنے کی کوشش کی. sought to remove corrupt Mahantas supported by the British، جن کو برٹش سپورٹ کرتے تھے گردواراز میں. دس موومنٹ گاٹ کلوزلی آئیڈینٹیفائڈ ود دا نان کوآپریشن موومنٹ. یہ موومنٹ جو تھی، یہ تحریک جو تھی، گاٹ کلوزلی آئیڈینٹیفائڈ ود دا نان کوآپریشن موومنٹ کی وساطت سے. ان آسام ٹی گارڈن لیبرس شاؤٹنگ گاندھی مہاراج کی جائے ڈیمانڈ اے بگ انکریز ان دیئر ویجز. ہاں، تو آسام میں بھی اسی نان کوآپریشن موومنٹ کے سہارے لوگ کیا کرتے تھے، جو مزدور ٹی گارڈنز میں کام کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ گاندھی مہاراج کی جائے ہو، اور وہ اپنے اجرتوں میں اضافہ چاہتے تھے. دے لیفٹ دا برٹش اونڈ پلانٹیشنز amidst declarations that they were following. ہاں، جو برٹش وہاں پلانٹیشن کرتے تھے، دے لیفٹ دا برٹش اونڈ پلانٹیشن، جو برٹش وہاں پلانٹیشن کرتے تھے انہوں نے وہ چھوڑ دیا. دیٹ دے آر فالوئنگ گاندھی جی وش انٹرسٹنگلی ان دا آسامیز سانگ آف دا پیریڈ. دا ریفرنس ٹو کرشنا واز سبمٹڈ بائی گاندھی جی، جس کی ریفرنس جو تھی وہ گاندھی جی نے سبسٹیوٹ کی تھی. تو آج کا میرا ٹاپک جو ہے پیپلز انیشیٹو یہ یہیں پہ ختم ہوتا ہے. تو نیا موضوع لے کر دوسرے دن میں آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا. تو دیجیے اجازت. تھینکس.